नाजरीन, मेरा नाम मोहम्मद उमर है और आप देख रहे हैं सीरत इनसाइट चैनल। क्या आप कभी ऐसी स्थिति में रहे हैं जहां आपका दिल और दिमाग दोनों गवाही दे रहे हों कि आपको बोलना चाहिए, लेकिन अंदर से कोई गहरी आवाज़ आपको खामोश रहने की हिदायत दे रही हो? इस्लाम में खामोशी कभी कभी अल्फाज से ज़्यादा असरदार और ताकतवर होती है। अल्लाह ताला अपनी हिकमत और रहमत से हमें कुछ मौक़ों पर खामोश रहने की तौफीक देते हैं, क्योंकि हर बात हर जगह कहना ज़रूरी नहीं होता। कई बार खामोशी एक तरह की इबादत बन जाती है, जब वे गीबत, बहस या बेकार की बातों से बचने का ज़रिया बने। आज के दौर में जब हर छोटी बड़ी चीज़ पर अपनी राय देना, बहस करना और दूसरों को जवाब देना एक आम बात बन चुकी है, ऐसे में ये समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि कब बोलना चाहिए और कब चुप रहना ही बेहतर है। इस्लाम हमें ये सिखाता है कि कुछ हालात में खामोश रहना महज समझदारी नहीं बल्कि ईमान का हिस्सा है और कई बार नजात का सबब भी है। इस वीडियो में हम उन अहम निशानियां को जानेंगे जो ये बताती हैं कि कब अल्लाह ताला चाहता है कि आप खामोश रहें। ये वे मौके हैं जब आपकी खामोशी आपकी इज्जत, आपके रिश्ते, आपके अखलाक और आपके ईमान की हिफाजत कर सकती है। अल्लाह हमें सही समझ और हिकमत अता फरमाए ताकि हम अपने लफ्ज़ों का सही इस्तेमाल कर सकें और जब ज़रूरत हो तब खामोश रहकर अपने दीन और दुनिया दोनों को संवार सकें। पहली निशानी, जब आपके अल्फाज नुकसान पहुंचा सकते हैं। कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जब जज्बात हम पर हावी हो जाते हैं, खासकर गुस्से या मायूसी में, और हमें बोलने का शदीद इरादा होता है, लेकिन एक वाज निशानी कि अल्लाह ताला आपको खामोश रहने के लिए कह रहे हैं। आपके अल्फाज दूसरों को या खुद आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। गुस्से की हालत में इंसान अक्सर ऐसे लफ्ज कह देता है जिन पर बाद में अफसोस होता है। ऐसे अल्फाज जो दिल को चीर सकते हैं और हमेशा के लिए जख्म छोड़ सकते हैं। शायद आपने भी ये महसूस किया हो कि किसी के झगड़े के बाद जब आप उस गुफ्तगू को दोबारा सोचते हैं तो दिल में आता है कि मुझे ये नहीं कहना चाहिए था। जैसा कि मशहूर कहावत है, जुबान में हड्डी नहीं होती लेकिन ये किसी का दिल तोड़ने की ताकत रखती है। ऐसे मौक़ों पर इस्लाम हमें खामोश रहने की तालीम देता है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अल्फाज की एहतियात बरतने की नसीहत फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान सुबह उठता है तो उसके सारे जिस्म जुबान को खबरदार करते हैं, अल्लाह से डर हमारे मामले में, अगर तू सीधी रहेगी तो हम सीधे रहेंगे और अगर तू टेढ़ी हो जाएगी तो हम भी टेढ़े हो जाएंगे। यह हदीस वाज करती है कि हमारी जुबान का असर न सिर्फ दूसरों पर बल्कि हमारे पूरे वजूद पर पड़ता है। अगर आपको महसूस हो कि आपकी बातें बेवजह के झगड़े भड़काएंगी, किसी के जज्बात को ठेस पहुंचाएंगी या रिश्तों को नुकसान पहुंचाएंगी, तो ये अल्लाह ताला की तरफ से एक इशारा है कि आपको खामोश रहना चाहिए। खामोश रहना हिकमत और सब्र की अलामत है। यह आपको उन अल्फाजों से बचाता है जिनका अफसोस बाद में आपको हो सकता है। दूसरी निशानी, जब आपको किसी मामले का पूरा इल्म ना हो, और एक वाज निशानी है कि अल्लाह ताला आपको खामोश रहने का इशारा दे रहे हैं।
وہ یہ ہے کہ جب آپ کو کسی معاملے کا پورا علم نہ ہو، کئی بار ہم جلدی میں مشورہ دینے یا فیصلہ سنانے کی کوشش کرتے ہیں بغیر اس بات کو سمجھے کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ یہ غلط فہمیاں، غلط انداز اور کبھی کبھی نادانی میں نقصان پہنچانے کا سبب بن سکتا ہے۔ آج کے دور میں خاص کر سوشل میڈیا پر ہمیں اکثر ایسے مفت میں دخل دینے یا کمنٹ کرنے کا ارادہ ہوتا ہے جن کے بارے میں ہمیں پورا علم نہیں ہوتا۔ آپ نے سنا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اپنی رائے ضرور دو، اپنی آواز اٹھاؤ، لیکن اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمارے پاس مکمل علم نہیں ہے تو خاموشی بہتر ہے۔ قرآن ہمیں بغیر علم کے بولنے سے منع کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے پیچھے مت چلو، بے شک کان، آنکھ اور دل ہر ایک سے قیامت کے دن پوچھ تاچھ کی جائے گی۔ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہمارا ہر لفظ قیامت کے دن حساب کے لیے پیش کیا جائے گا۔ جب ہم بغیر سمجھے بوجھے بولتے ہیں تو ہم جانے انجانے میں غلط بات پھیلانے یا کسی کو نقصان پہنچانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں تصور یعنی سوچ وچار کرنے کی تعلیم دیتے ہیں کہ بولنے سے پہلے سوچو، خاص کر جب ہمیں صحیح معلومات نہ ہو۔ اس لیے اگر آپ کسی ایسے حالات میں ہیں جہاں معاملہ پوری طرح صاف نہیں ہے تو اسے اللہ کی طرف سے ایک نشانی سمجھیے کہ آپ کو خاموش رہنا چاہیے جب تک سارے حقیقت آپ کے سامنے نہ آ جائے۔ تب تک اپنی رائے یا مشورہ دینے سے پرہیز کرنا عقل مندی اور دینی حکمت کی علامت ہے۔ تیسری نشانی، جب آپ کی باتیں غیبت یا چغلی کا سبب بن سکتی ہیں۔ ایک اہم نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خاموش رہنے کا اشارہ دے رہے ہیں۔ یہ ہے کہ اگر آپ کی باتیں غیبت یا چغلی کا ذریعہ بن سکتی ہیں۔ اسلام میں غیبت کسی کے پیٹھ پیچھے ایسی بات کرنا جو اسے ناپسند ہو بڑا گناہ مانا گیا ہے۔ یہ لوگوں کی عزت کو نقصان پہنچاتا ہے، رشتوں میں درار ڈالتا ہے اور آپسی بھروسے کو ختم کر دیتا ہے۔ آج کے دور میں خاص کر سوشل میڈیا پر عام محفلوں میں دوسروں کی باتیں کرنا عام ہو چکا ہے۔ لوگ کہتے ہیں سب کرتے ہیں تو ہمیں کیا نقصان ہے، لیکن اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر کوئی ایسی بات کسی کی غیر موجودگی میں اس کے بارے میں کرنا کہ اسے جب معلوم لگے تو اسے برا لگے، یہ غیبت ہے، چاہے بات سچی ہی کیوں نہ ہو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی یا بہن کا ذکر اس طرح کرو کہ جو اسے ناپسند ہو، اور قرآن پاک میں غیبت کی سخت مذمت کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو غیبت اور ساری برائیوں سے بچائے اور ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔